अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN के न्यूज बुलेटिन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। नाज़रीन, आपने ये कहावत तो सुनी होगी कि तारीख खुद को दोहराती है, मगर ये सब हकीकत पर मबनी है। इसके सबूत भी हमारे सामने पेश हो रहे हैं। कपड़ों, बालों का स्टाइल के अलावा दूसरी चीजें नया ट्रेंड बनकर हमारे सामने आ रही हैं। कोरोना बहरान के दौरान इसको काफी देखने को और महसूस करने को मिला। कदीम जमाने में बीमारियों के इलाज के लिए मुख्तलिफ नुस्खे इस्तेमाल किए जाते थे, जिसको काफी लोगों ने कोरोना वबा के दौरान भी दोहराया है। अवाम के रहन सहन और खाने पीने की आदतों में भी बड़ी तब्दीली आई है। यही नहीं, तामीरात में भी इसके नखूश मिलने लगे हैं। इस तरह हर साल कुछ न कुछ कदीम ट्रेंड नए रूप में देखने को मिला। अब यही ट्रेंड साल के नए कैलेंडर में भी देखने को मिल रहा। 50 साल कबल 1971 को जो कैलेंडर था, वही कैलेंडर साल 2021 में दोहराया जा रहा। मिसाल के तौर पर हर दिन हर महीने 50 साल पहले जो कैलेंडर था, वही कैलेंडर साल 2021 में देखने को मिल रहा। और ये कैलेंडर सोशल मीडिया में तेजी से वायरल हो रहा। इस बात को ज्यादा अहमियत देने की भी खास वजह है, क्योंकि 2021 में जो नया साल का कैलेंडर आया है, वो गुज़िश्ता 120 साल के दौरान 12 मरतबा दोहराया गया है। 50 साल कबल के कैलेंडर 1971 में यकुम जनवरी को जुमा था। कल भी 2021 में यकुम जनवरी को जुमा था। साथ ही 1971 में आखिरी दिन यानी 31 दिसंबर को भी जुमा था। जारिया साल 2021 का आखिरी दिन यानी 31 दिसंबर को भी जुमा है। इस तरह साल का पहला और आखिरी दिन ही बल्कि हर दिन और हर महीने की तारीख और महीना पूरी तरह मुमासिल है। सिर्फ 2021 का कैलेंडर ही नहीं, बल्कि 1971, 1909, 1915, 1926, 1937, 1943, 1954, 1965, 1982, 1993, 1999, 2010 का कैलेंडर भी हूबहू था। मुस्तकबिल में 2027, 2038, 2049, 2055, 2066, 2077, 2083 और 2094 और 2100 में यही कैलेंडर दोहराया जाएगा। तेलंगाना में कोरोना वायरस के वैक्सीन की आजमाइशी टीके अंदाजे के प्रोग्राम में सबसे पहला टीका नामपल्ली एरिया अस्पताल की एक नर्स को दिया गया। सुजाता नामी नर्स ने पहला टीका लिया। टीका लेने का अमल सिर्फ 3 मिनट में मुकम्मल हो गया, ताहम उसे आधा घंटे तक तिब्बी निगरानी में रखा गया। इस मौके पर रुकन असम्बली नामपल्ली जाफर हुसैन मेराज भी मौजूद थे। आज हैदराबाद और महबूब नगर जिले के चंद मुकामात पर आजमाइशी टीके अंदाजी का प्रोग्राम मुनक्किद हुआ था। डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस एम महेंदर रेड्डी ने कहा है कि रियासत तेलंगाना में आने वाला 99% गांजा नक्सलाइट के गलबे वाले आंध्रा ओडिशा सरहद से दरामद होता है। इस सिलसिले में तेलंगाना और आंध्र प्रदेश दोनों रियासतों की पुलिस ने माजी में कोऑर्डिनेशन मीटिंग भी मुनक्किद की थी। डीजीपी ने कहा है कि चूंकि इस साल फायरिंग के तबादले और कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया माओवादिस्ट के अरकान को गोली मारने के कई वाकयात पेश आए, इसलिए तेलंगाना पुलिस ने छत्तीसगढ़ से रियासत तेलंगाना में दाखिल होने की माओवादिस्टों की कोशिशों को नाकाम बना दिया। डीजीपी के मुताबिक रियासत के 33 के मिन जुमला 30 अजला नक्सलिज्म से पाक हैं। रियासत में बार बार गांजे को जब्त करने के बारे में कहते हुए तेलंगाना पुलिस सरबराह ने कहा है कि तकरीबन 99% गांजा नक्सलाइट से मुतासरा आंध्रा ओडिशा सरहद के इलाके से, जहां उसे उगाया जाता है, तेलंगाना में आता है। शहर में खत्म साल तक कहीं कोई कचरा कुंडी नजर नहीं आएगी और बल्दिया की जानिब से सड़क पर कचरा डालने की सूरत में सख्त कार्रवाई की जाएगी। जीएचएमसी के शोबे सफाई व सेहत की जानिब से शहर हैदराबाद की हुदूद में मौजूद कचरा कुंडियों को बर्खास्त करने के लिए गुज़िश्ता 5 सालों से इक़दामात की मंसूबाबंदी की जा रही है और इस मुद्दत के दौरान ज़ेर ज़मीन कचरा कुंडियों का मंसूबा भी मंजर आम पर लाया गया, लेकिन इन मंसूबों पर अमल नहीं किया जा सका, जिसकी वजह से शहर की कई सड़कों पर अब भी कचरा कुंडी मौजूद है और कचरा कुंडी से ज्यादा कचरा कुंडी के अतराफ में होता है, जिसकी वजह से सड़कों पर गंदगी, बदबू और ताफुन पाया जाना मामूल बनता जा रहा। इसीलिए जारिया साल के दौरान मजलिस बल्दिया अजीमतर हैदराबाद की जानिब से
कचरा कुंडियों के खात्मे के सिलसिले में इक़दामात का फैसला किया गया और कहा जा रहा है कि जीएचएमसी की जानिब से तैयार किया गया मंसूबा रियासती हुकूमत के महकमे बल्दी नस्म व नस्क को रवाना किया जा चुका है और हुकूमत की मंजूरी के साथ ही शहर हैदराबाद से कचरा कुंडियों को बर्खास्त करने का अमल शुरू कर दिया जाएगा। शहर हैदराबाद में सड़कों पर कचरा फेंकने के अमल को रोकने के लिए जीएचएमसी ने सीसीटीवी कैमरों की तनसीब का फैसला किया है और कहा जा रहा है कि जिन मुकामात पर कचरा डाला जाता है उन मुकामात के कर्ब व जवार में सीसीटीवी कैमरों की तनसीब के जरिए उनके कनेक्शन मुकामी पुलिस स्टेशन के अलावा बल्दी दफातर में फराहम किए जाएंगे ताकि जिन लोगों की जानिब से कचरा फेंका जा रहा उनकी निशानदेही करते हुए उनके खिलाफ कार्रवाई को यकीनी बनाने के इक़दामात किए जाएं। बल्दी ओहदेदारों का कहना है कि रियासती हुकूमत की जानिब से मंजूरी हासिल होने के बाद इस मंसूबे को अमली जामा पहनाने के इक़दामात किए जाएंगे। जीएचएमसी के ओहदेदारों ने बताया कि शहर में जीएचएमसी की जानिब से हर घर से कचरा उठाने के लिए बाज़ाब्ता ऑटो ट्रॉली चलाई जा रही है। इसके बावजूद भी शहरियों की जानिब से सड़कों पर कचरा फेंकने की रिवायत का खात्मा नहीं हो रहा, जो कि अफसोसनाक है। सड़कों पर कचरा फेंकने वालों के खिलाफ कार्रवाई के साथ साथ अवामी शोर बेदारी मुहिम चलाने और उन्हें इस बात से वाकिफ करवाने की भी मंसूबा बंदी की जा रही है कि सड़कों पर कचरा फेंकने से क्या नुकसानात और कितनी बीमारियां इलाके में फैलने का खदशा होता है। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। न्यू सन सिटी डेवलपर्स की एक और पेशकश, जहांगीर पीर दरगाह के दामन में आबादी के बीचों बीच तमाम सहूलतों से आरास्ता। एयरपोर्ट से सिर्फ 20 मिनट्स ड्राइव पर LV प्रसाद आई हॉस्पिटल और नाटको फार्मा के करीब। कमर्शियल एंड रेजिडेंशियल प्लॉट्स, 100 स्क्वायर यार्ड्स प्लॉट, इजी इंस्टॉलमेंट, ग्राम पंचायत अप्रूव्ड लेआउट, कन्वर्जन लैंड, 100% वास्तु, स्पॉट रजिस्ट्रेशन, क्लियर टाइटल, 10 ईयर सिक्योरिटी, वाटर, इलेक्ट्रिसिटी, 25 से 30 फीट रोड, स्कूल, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी, गेटेड कम्युनिटी। घर बनता है इरादों से और आपके इरादों को पूरा करे न्यू सन सिटी डेवलपर्स। तो जल्दी आइए और अपना प्लॉट बुक कराइए। न्यू सन सिटी डेवलपर्स, ऑपोजिट चॉइस फंक्शन हॉल, चंद्रयान गुट्टा, बंदलियागुड़ा रोड, हैदराबाद। कॉन्टैक्ट 98481 187780, 63037 10882। ख्वाजा बिलाल अहमद AIMIM लीडर ने पुराने शहर के मुसलमानों के बारे में नामपल्ली इंचार्ज फिरोज खान की जानिब से दिए गए बयान की सख्त मजम्मत की और कहा कि फिरोज खान बंडी संजय की पुराने शहर पर सर्जिकल स्ट्राइक वाले बयान की हिमायत में बयान देते हुए बीजेपी की नजरों में मकबूल होने की कोशिश कर रहे। ख्वाजा बिलाल ने कहा कि अगर फिरोज खान बीजेपी में शामिल होना चाहते हैं तो जाएं, लेकिन मुसलमानों को बीच में ना लाएं। इसके अलावा उन्होंने फिरोज खान को पुराने शहर की अवाम और खासकर मुसलमानों से माफी मांगने का मुतालबा किया। देखिए ख्वाजा बिलाल अहमद का क्या कहना है। ध्यान से सुनो मेरी बात को। आप अगर बीजेपी में जाना चाहते हैं तो आप जाइए, आप बीजेपी में जाने का रास्ता बना रहे हैं तो आप जाइए, लेकिन अगर उस पर आप पूरी कौम मिल्लत का अगर सौदा करने की बात करते हैं, आप अगियारों को, फिरका परस्तों को, एक कम्युनल फोर्सेस जो एक जहन बना के बैठी है, मुसलमानों को हर तरीके से नुकसान पहुंचाने के लिए बैठी है, वो फोर्सेस को आप पुराने शहर की तरफ। रियासती हुकूमत छोटे ताजरीन बिलखसूस अक़लियती तबके से ताल्लुक़ रखने वाले ताजरीन को अक़लियती मालियाती कॉरपोरेशन से कर्ज की फराहमी के जरिए उन्हें कारोबार में होने वाले नुकसानात की पाबजाई में अपना किरदार अदा कर सकती है। और अगर रियासती हुकूमत की जानिब से फुटपाथ ताजरीन और ठेला बंडी रानों के लिए फौरी तौर पर ऐसी कोई स्कीम शुरू की जाती है तो ऐसी सूरत में छोटे ताजरीन को बड़ी राहत हासिल होगी और शहर हैदराबाद और तेलंगाना की मईशत में बेहतरी पैदा होने के खूबी इम्कानात जाहिर होने लगेंगे। शहर हैदराबाद में छोटे ताजरीन जो फुटपाथ और ठेला बंडियों पर कारोबार किया करते हैं, वो अपने कारोबार को जारी रखने के लिए सूद पर कर्ज हासिल करने पर मजबूर हो रहे हैं, क्योंकि तवील मुद्दती लॉकडाउन के बाद अब बाजार में कुछ चहल पहल में इजाफा होने लगा है, जिसके सबब ताजरीन सूद पर कर्ज हासिल करते हुए अपने कारोबार को जारी रखने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन उनकी जानिब से की जाने वाली ये कोशिशें बड़ी हद तक नाकाम साबित हो रही हैं, क्योंकि
ان کی محنت اور آمدنی سود کی ادائیگی میں جانے لگی ہے، جس کی وجہ سے خانگی سودی کاروبار کرنے والوں کو فائدہ حاصل ہو رہا اور محنت کش طبقے کو مایوسی کا سامنا کرنا پڑ رہا۔ حکومت تلنگانہ کی جانب سے اگر ٹھیلا بنڈی رانوں اور فٹ پاتھ تاجرین کو چھوٹے قرض فراہم کرنے کے اقدامات کیے جاتے ہیں اور بینکوں سے مربوط یا راست قرض جات کی اجرائی عمل میں لائی جاتی ہے، تو ایسی صورت میں ان کی محنت سے حاصل ہونے والی کمائی ان کی اپنی رہے گی اور وہ مختصر مدت کے دوران حکومت کی جانب سے دیے جانے والے قرض کی ادائیگی کے بھی متحمل بن جائیں گے۔ لاک ڈاؤن کے بعد سے ریاست تلنگانہ کے شہری علاقوں میں صورتحال انتہائی ابتر ریکارڈ کی جا رہی تھی اور چھوٹے تاجرین سخت مشکلات میں مبتلا تھے، لیکن اب جب کہ بازاروں میں رونق بحال ہونے لگی ہے تو ایسے میں ریاستی حکومت اگر چھوٹے تاجرین کی مدد کرتی ہے تو وہ دوبارہ اپنے پیروں پر کھڑے ہو سکتے ہیں۔ سید اکبر حسین چیئرمین تلنگانہ اقلیتی فائنانس کارپوریشن نے RUPT تنظیم اصلاح اور ان کے مسائل سے متعلق نمائندگی کی، جسے وائس چیئرمین تلنگانہ ریاست کی منصوبہ بندی کمیشن کے لیے بھیج دیا گیا۔ ریاست RUPT کے صدر محمد عبداللہ، جنرل سیکرٹری کانتی شرما، حمید خان، ورنگل ڈسٹرکٹ صدر محمد صابر پاشا شرما اور رحمانی نے تیلگو، ہندی اور اردو پنڈتوں کے سوالات اور مسائل کو پورا کرنے وائس چیئرمین بی ونود کمار سے کہا ہے کہ وہ بھرتی کے نوٹیفیکیشن کو جاری کرنے اور متعلقہ شکایات کو حل کرنے کے ذریعے پنڈتوں کی خالی پوسٹوں کو پور کرنے کے لیے ممکن بنائیں۔ بی ونود کمار نے ان تمام نکات کو KCR کے سامنے پیش کرنے کی یقین دہانی کرائی اور انہوں نے یقین دہانی کرائی کہ تمام سوالات کی اصلاح کی جائے گی۔ ریاست تلنگانہ میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا وائرس کے کیسوں میں کافی کمی ہوئی ہے۔ 293 مثبت کیسز درج ہوئے ہیں اور 2 افراد کی موت ہوئی ہے۔ اس سے ریاست میں کورونا کیسز کی کل تعداد 2,87,108 ہو گئی۔ ہلاکتوں کی تعداد 1,546 ہو گئی۔ JHMC کے حدود میں 72 کیسز درج ہوئے۔ عادل آباد میں 2، کتاگوڑم میں 5، جگتیال میں 5، جنگاؤں میں 5، بھوپال پلی میں 2، گدوال میں 3، کاماریڈی میں 1، کریم نگر میں 22، کھمم میں 5، آصف آباد میں 4، محبوب نگر میں 5، محبوب آباد میں 4، منچریال میں 5، میدک میں 3، ملکاج گری میں 26، ملگو میں 4، ناگر کرنول میں 4، نلگنڈا میں 5، نارائن پیٹ میں 1، نرمل میں 1، نظام آباد میں 8، پیدا پلی میں 7، سرسلہ میں 5، رنگا ریڈی میں 34، سنگا ریڈی میں 12، سدھی پیٹ میں 3، سوریا پیٹ میں 5، وقار آباد میں 6، وناپرتی میں 6، ورنگل رورل میں 5، ورنگل اربن میں 14 اور بھونگیر میں 4 کیسز درج ہوئے ہیں۔ تلنگانہ جن سمیتی کے صدر پروفیسر کودنڈا رام نے گزشتہ 15 مہینوں سے تلنگانہ یونیورسٹیز کے وائس چانسلرز کے عدم تقررات پر سخت تنقید کی۔ انہوں نے کہا کہ یونیورسٹیز میں تعلیمی ماحول بحال کرنے کے لیے حکومت کو وائس چانسلرز اور ٹیچنگ فیکلٹیز کا فوری تقرر کرنا چاہیے۔ کودنڈا رام ورنگل، کھمم اور نلگنڈا گریجویٹ MLC نشست کے انتخابات کے سلسلے میں مہم میں مصروف ہیں۔ انہوں نے کاکتیہ یونیورسٹی پہنچ کر طلبہ سے بھی ملاقات کی۔ کودنڈا رام نے کہا کہ تلنگانہ کی تشکیل کے بعد عوام کی توقعات کافی زیادہ تھی۔ تعلیم اور روزگار کے سلسلے میں عوام نے حکومت سے امیدیں وابستہ کر لی تھی، لیکن انہیں مایوسی ہوئی ہے۔ TRS حکومت کو خانگی یونیورسٹیز کے قیام سے زیادہ دلچسپی ہے، اسی لیے اسمبلی کے خصوصی اجلاس میں یہ بل منظور کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ TRS قائدین کو خانگی یونیورسٹیز کے قیام کی اجازت دی گئی ہے۔ کودنڈا رام نے کہا کہ کاکتیہ یونیورسٹی میں 403 ٹیچنگ سٹاف کی جائیدادیں ہیں، ان میں سے 108 پر تقررات کیے گئے ہیں۔ اسی طرح 617 نان ٹیچنگ سٹاف کی جائیدادوں میں 354 پر تقررات کیے گئے۔ انہوں نے تمام مخلوعہ جائیدادوں پر تقررات کا مطالبہ کیا۔ ناظرین، وقت تو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد بھی خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ جرمنٹن ہاسپٹل آرتھوپیڈک سے متعلق ہر مریض یہاں شفا یاب، انعام یافتہ ڈاکٹر میر جواد زار خان، سینئر آرتھوپیڈک سرجن، ایڈوانس آپریشن تھیٹر، ICU، ڈیجیٹل ایکس رے، لیبوریٹری، فیزیو تھراپی، فارمیسی، شیئرنگ اور پرائیویٹ رومز، لیڈی ڈاکٹرز اور ڈاکٹر ارجمن سلطانہ گینیکولوجسٹ کی خدمات حاصل، واجبی فیس اور مکمل سہولیات سے ہزاروں مطمئن، ایمبولینس سے آراستہ جرمنٹن آرتھوپیڈک ہاسپٹل، پلر نمبر 150، عطا پور، حیدرآباد۔
تلنگانہ حکومت کے نئے سیکریٹریٹ کی تعمیر کے سلسلے میں ماحولیاتی منظوری حاصل ہو گئی ہے، جس کے بعد تمام رکاوٹیں دور ہو چکی ہیں۔ مرکزی وزارت ماحولیات نے نئے سیکریٹریٹ کی تعمیر کے سلسلے میں پیش کردہ تجاویز کو منظوری دے دی۔ تلنگانہ حکومت نے ماحولیاتی کلیئرنس کے لیے درخواست دی تھی۔ واضح رہے کہ تلنگانہ ہائی کورٹ نے پہلے ہی نئے سیکریٹریٹ کی تعمیر کو منظوری دے دی ہے۔ ریاستی حکومت انتہائی عصری سہولتوں سے آراستہ ہمہ منزلہ سیکریٹریٹ کی تعمیر کا منصوبہ رکھتی ہے۔ چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ نئے کمپلیکس کی تعمیر میں خصوصی دلچسپی رکھتے ہیں۔ 400 تا 500 کروڑ کے خرچ سے نیا سیکریٹریٹ 7 لاکھ مربع فٹ اراضی پر تعمیر کیا جائے گا۔ کمپلیکس کے 6 فلور ہوں گے اور 6ویں منزل پر چیف منسٹر کا دفتر رہے گا۔ چیف منسٹر نے نئے سیکریٹریٹ کے پلان کو پہلے ہی منظوری دے دی ہے اور محکمہ عمارت و شورا نے ٹینڈرز کے ذریعے تعمیری کام کے لیے کمپنی کا انتخاب کر لیا ہے۔ چیف منسٹر کے لیے علیحدہ باب الداخلہ رہے گا۔ 27 ایکڑ اراضی پر سیکریٹریٹ کا علاقہ محیط رہے گا۔ صرف 20% اراضی عمارت کے لیے استعمال کی جائے گی۔ حکومت نے قدیم عمارتوں کو منہدم کرتے ہوئے ملبے کی صفائی کا کام مکمل کر لیا۔ ماحولیاتی منظوری کے بعد چیف منسٹر نے تعمیری کاموں کے آغاز کا عہدیداروں کے ساتھ جائزہ لیا۔ توقع ہے کہ تعمیری کام بہت جلد شروع کیے جائیں گے اور اس سلسلے میں انجینئرز کو ذمہ داریاں دے دی گئی ہیں۔ عمارت کے روبرو ہیلی پیڈ تعمیر کیا جا رہا، پارکنگ کے لیے بھی علیحدہ جگہ مختص کی جائے گی۔ واضح ہے کہ سیکریٹریٹ کے احاطے میں حکومت نے مسجد اور مندر کی دوبارہ تعمیر کا اعلان کیا، لیکن ابھی تک دونوں کا پلان منظر عام پر نہیں آیا ہے۔ شہر حیدرآباد میں مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کی جانب سے دوبارہ شہر کو گداگروں سے پاک کرنے کی مہم شروع کرنے کی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے، کیونکہ دونوں شہروں کے مختلف مصروف چوراہوں پر دوبارہ گداگروں کی بین ریاستی ٹولیاں نظر آنے لگی ہیں، جو کہ راہگیروں کو ہراساں کر رہی۔ مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کی جانب سے گزشتہ 3 سالوں کے دوران متعدد مرتبہ شہر کی سڑکوں کو گداگروں سے پاک کرنے کے سلسلے میں اقدامات کے ذریعے انہیں شیلٹر ہومز منتقل کیا گیا تھا، لیکن اس میں طویل مدتی کامیابی حاصل نہیں ہو رہی ہے، کیونکہ بلدی عملہ اور پولیس کی جانب سے کی جانے والی کارروائی کے دوران گداگروں کو شیلٹر ہوم منتقل کیا جا رہا اور وہ ان شیلٹر ہوم سے فرار اختیار کرتے ہوئے دوبارہ گداگری میں ملوث ہونے لگے ہیں۔ اس کے علاوہ شہر حیدرآباد میں ملک کی شمالی ہند سے تعلق رکھنے والی ریاستوں کے گداگروں کی بڑی تعداد آباد ہے اور شہر کے مختلف چوراہوں پر مدھیہ پردیش، راجستھان اور اتر پردیش سے تعلق رکھنے والے گداگر موجود ہیں۔ مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کے عہدیداروں نے بتایا کہ شہر کو گداگروں سے پاک بنانے کی کوششیں لاک ڈاؤن سے قبل بڑی حد تک کامیاب ثابت ہوئی تھی اور ملک کی کئی بلدیات میں GHMC کی مثال دی جا رہی تھی اور کہا جا رہا تھا کہ GHMC کے طرز پر شہروں کو گداگروں سے پاک بنانے کے منصوبے کو عملی جامہ پہنایا جائے۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے ان کے نئے سال کے عزم میں پارٹی کے ارکان اسمبلی کے لیے پرگتی بھون میں خود کو دستیاب بنانے کا فیصلہ کیا۔ یہاں اس بات کا تذکرہ بیجا نہ ہوگا کہ دوباگ ضمنی چناؤ اور GHMC انتخابات کے دوران اپوزیشن جماعتوں نے چیف منسٹر پر تنقید کی تھی اور الزام عائد کیا تھا کہ وہ خود ان کی پارٹی کے ارکان اسمبلی کے لیے بھی آسانی سے دستیاب نہیں ہوتے ہیں۔ پارٹی کے MLAs بھی چیف منسٹر کے اپوائنٹمنٹ میں ہونے والی تاخیر کو محسوس کر رہے ہیں۔ اس کے نتیجے میں ان کے حلقوں کے کئی مسائل التوا کے شکار ہو رہے، جس کی وجہ سے عوام میں ناراضگی پیدا ہو رہی۔ اس لیے KCR نے اب یہ فیصلہ کیا کہ TRS کے ارکان اسمبلی پرگتی بھون میں آ سکتے ہیں اور عوامی نمائندے ان کے حلقوں کے مسائل کے سلسلے میں چیف منسٹر سے بات چیت کر سکتے ہیں۔ ذرائع کے مطابق ارکان اسمبلی سے کہا گیا ہے کہ وہ ان کے حلقوں میں ترقیاتی پروجیکٹس کے ساتھ آئیں اور انہیں چیف منسٹر کو پیش کریں۔ زیر التوا کاموں اور اسپیشل ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت فنڈز کی اجرائی اور کانسٹیٹوئنسی ڈیولپمنٹ اسکیمز پر بھی توجہ دی جائے گی۔ اس سے چندر شیکھر راؤ کو ان کی پارٹی کے ارکان اسمبلی کی کارکردگی سے واقف ہونے اور ہر حلقہ اسمبلی میں خاص کر دیہی اسمبلی حلقوں میں ہو رہی ترقی کے بارے میں معلومات حاصل کرنے میں بھی مدد۔ ناظرین، وقت تو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد بھی خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔
रियल एस्टेट की दुनिया में पहली बार डायमंड कंस्ट्रक्शंस एंड डेवलपर्स की फखरिया पेशकश। 100 स्क्वायर यार्ड्स की खरीदारी पर रजिस्ट्री मुफ्त पाएं। ये पेशकश महदूद है। जेपी डायमंड हिल्स फेज 1 की शानदार कामयाबी के बाद डायमंड कंस्ट्रक्शंस एंड डेवलपर्स के चेयरमैन हाफिज मोहम्मद जाफर की एक और मायनाज पेशकश। फेज 2 और फेज 3 100 स्क्वायर यार्ड्स प्लॉट 4 लाख और 5 लाख में दस्तयाब है। जहांगीर पीर दरगाह के दामन में मुकाबिले रिहाइश आबादी से मुतस्सिल। इलेक्ट्रिसिटी, वाटर, बीटी रोड्स, पार्क, फुटपाथ, आरटीसी बस, शजरकारी और मस्जिद की सहूलियत के साथ ग्राम पंचायत अप्रूव्ड लेआउट, क्लियर टाइटल, स्पॉट रजिस्ट्रेशन, गेटेड कम्युनिटी, कुथूर मंडल, शमशाबाद एयरपोर्ट से महज 25 मिनट की दूरी पर। बुकिंग जारी है। जल्द अज जल्द रब्त पैदा करें। डायमंड कंस्ट्रक्शंस एंड डेवलपर्स, मीर आलम टैंक, अंसारी रोड, हैदराबाद। चेयरमैन तेलंगाना कानून साज कौंसिल जी सुखेंदर रेड्डी ने कहा है कि रियासती वजीर बल्दी नज़्म नस्क के तारक रामाराव चीफ मिनिस्टर बनने की तमाम तर सलाहियत रखते हैं। उन्होंने आज सहाफियों से गैर रस्मी बातचीत करते हुए तारक रामाराव की काफी सताइश की। उन्होंने कहा है कि तारक रामाराव को चीफ मिनिस्टर बनाने के सिलसिले में हुक्मरान जमात टीआरएस में क्या बातचीत हो रही है वो इससे वाकिफ नहीं है। जिले कामारेड्डी के भिकनूर की कौमी शाहरा पर चलते कंटेनर में आग लगने का वाकया पेश आया। निजामाबाद जिले से ये कंटेनर हैदराबाद जा रहा था, ताहम कामारेड्डी में अचानक इसमें आग लग गई। गाड़ी में आग को देखकर उसके ड्राइवर फौरी तौर पर इससे कूद पड़ा। शॉर्ट सर्किट आग लगने की वजह समझी जा रही। आग के शोले काफी बुलंद नजर आ रहे थे। मुकामी अफराद की इतला पर पुलिस और फायर ब्रिगेड ने आग पर काबू पा लिया। कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। हुकूमत तेलंगाना ने आसिफाबाद में मुश्तबा आदमखोर शेर को खामोश करने के लिए पड़ोसी रियासत महाराष्ट्र की हुकूमत से मदद तलब की है, जिसकी वजह से नवंबर में 2 इंसानों की हलाकत हुई। इस शेर को पकड़ने के लिए जंगल में लगाए गए पिंजरों से अब तक कोई नतीजा नहीं निकला है। प्रिंसिपल चीफ कंजर्वेटिव ऑफ फॉरेस्ट एंड चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन आर शोभा ने महाराष्ट्र के महकमे जंगलात को एक मकतूब तहरीर करते हुए इसकी रैपिड रिस्पांस टीम्स की मदद तलब की है। उन्होंने इस शेर को खामोश करने और उसे पकड़ने के लिए भी अहकाम जारी किए। कागजनगर के फॉरेस्ट डिविजनल ऑफिसर विजय कुमार ने कहा है कि रैपिड टीम्स को भी अभी आना बाकी है। हमारी मुकामी टीम्स इसकी तलाश और निशानदही करेगी, जिस पर आरआरटी हमारी मदद करेगी। उन्होंने कहा कि मवेशियों की हलाकत अभी हर हफ्ते हो रही। टाइगर कॉरिडोर एरिया में कई शेर हैं। इन हलाकतों के लिए हम एक शेर की निशानदही नहीं कर सकते हैं। फिलवक्त शेर को पकड़ने पर तवज्जो दी जा रही है, जो महाराष्ट्र से आसिफाबाद में दाखिल हुआ है। नटराज नगर टप्पा चबूतरा हैदराबाद तेलंगाना में मुल्तानीज जिम एंड फिटनेस सेंटर मौजूद है, जहां सिर्फ एडमिशन फी है 300 रुपए और माहाना फीस 1000 रुपए, क्वार्टरली फी 2600, हाफ ईयरली फी 4900 और सालाना 9600। इसके अलावा बॉडी बिल्डिंग विद कार्डियो फी मंथली 1400, क्वार्टरली फी 3700, हाफ ईयरली फी 6800 और सालाना फी 12800। यहाँ पर माहिर कोचेस दस्तयाब हैं और एक्सरसाइज के तमाम इक्विपमेंट्स भी मौजूद हैं। तो देर न करें, तशरीफ लाएं मुल्तानी जिम एंड फिटनेस सेंटर। इसी के साथ केबीएन न्यूज बुलेटिन इख्तिताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफिज। नाज़रीन, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मजीद अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।